अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट माहम अहमद LCA TV पर, और मैं आपके लिए लेकर आई हूं प्रोग्राम ख़वातीन और लोकल गवर्नमेंट्स। आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं वो लोकल गवर्नमेंट के लिए मुतअद्दिद बार मुंतखब हो चुकी हैं, ख़वातीन की फ़लाह व बहबूद के लिए बहुत आगे जाकर काम कर रही हैं और LCA की प्रोविंशियल WDC कमेटी की मेंबर भी हैं। हमारे साथ मौजूद है मिस उम्मे कुलसूम, जो मुज़फ़्फ़रगढ़ की डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की फॉर्मर मेंबर हैं, और हमारे साथ हैं सुमेरा मिर्ज़ा, जो विहाड़ी की डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की फॉर्मर मेंबर रह चुकी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। क्या हाल चाल है आपका? बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। जी, तो उम्मे कुलसूम, मैं आपकी एक्सपीरियंस की बेस पर आपसे पहले पूछना चाहूँगी कि आप लोकल गवर्नमेंट में कब से मुंतखब होती आ रही हैं, कब से आप इसका पार्ट हैं? जी बहुत शुक्रिया मैम। सबसे पहले तो LCTV का शुक्रिया कि उन्होंने हमें याद किया और हमें मौका दिया कि हम अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कर सकें आपके साथ। 2000 में जब ये सिस्टम लोकल गवर्नमेंट सिस्टम आया था, तो उसी वक्त ही सोचा कि कुछ ना कुछ करना चाहिए। वैसे सोशल एक्टिविस्ट थी, लेकिन इस तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं थी। लेकिन कुछ इलाके के लोगों ने कहा कि आपको आना चाहिए, क्योंकि आप ऑलरेडी लोगों के लिए काम करती हैं, तो आपको इसका पार्ट बनने की ज़रूरत है। तो बहरहाल फिर 2001 में जब तहसील कौंसल और ज़िला कौंसल के इलेक्शन हो रहे थे, तो उसका पार्ट बने। तो शुरू में पता भी नहीं था, तो दोनों पे अप्लाई किया था, लेकिन मेंबर ज़िला कौंसल बनी। और फिर उसके बाद 2005 में जब इलेक्शन हुआ, तो फिर दोबारा अल्हम्दुलिल्लाह पूरे ज़िले में सबसे ज़्यादा वोट लेके मैं मेंबर ज़िला कौंसल बनी। जी। फिर 2009 में आपको पता है ये डिमोलिश हो गया, सिस्टम ख़त्म हो गया, फिर दोबारा से इसके हो गया। तो फिर 2016 में जो इलेक्शन हुआ, उसमें फिर मैं दोबारा मेंबर ज़िला कौंसल बनी। तो 3 टाइम जो है वो मैं मेंबर ज़िला कौंसल मुज़फ़्फ़रगढ़ रही हूँ। जी, बहुत ज़्यादा आपकी अप्रिसिएशन है इस चीज़ पे। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि आपने अपने आप को प्रेजेंट करने के लिए लोकल गवर्नमेंट को ही क्यों चूज़ किया? असल में मैं ये समझती हूँ कि देखिए, अवाम के मसाइल जो है वो अवामी नुमाइंदे ही ज़्यादा बेहतर तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हैं। फिर एक जब आपको प्लेटफॉर्म मिलता है, तो आप अपने इलाके के जो मसाइल हैं उनको उनकी आवाज़ बुलंद कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात होती है आपको प्लेटफॉर्म बनने की। तो ये एक ज़रिया था मेरे लिए कि मैं किसी कौंसल का हिस्सा बनूँ और वहाँ जाकर अपनी ख़वातीन बहनों के लिए, बच्चों के लिए, लोगों के लिए, उस कम्युनिटी के लिए काम कर सकूँ। तो इसलिए मैंने ये सोचा, और मेरे सोचने से ज़्यादा मेरे इलाके के लोगों ने सोचा, और उन्होंने मुझे कहा कि आप ये कर सकती हैं। तो इसी वजह से मैं इसका पार्ट बनी। और मैं समझती हूँ कि ये मेरी खुशकिस्मती रही है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करने भी की है, लेकिन लोगों ने भी बहुत साथ दिया। क्योंकि पहला इलेक्शन तो बहुत आप समझ सकती हैं कि हमें कुछ भी नहीं पता था, अलिफ बे का भी नहीं पता था सियासत का। तो जब हम इलेक्शन लड़ रहे थे, तो अपने इर्द गिर्द देखते थे कि कुछ तो बिल्कुल ऐसे देख रहे थे लोग जो हमारे इलाके में झाड़ू भी दे रही थी, या हमारे इलाके की किसी वडेरी की नौकरानी थी, तो उसका भी पता चला, वो भी इलेक्शन लड़ रही है। फिर ये भी पता चला कि जी फ़लाना जो हमारा नाजिम है, उसकी अपनी फैमिली के एक मेंबर है, वो भी इलेक्शन लड़ रही है। तो बड़ी अजीब सी कैफियत थी, कुछ ज़्यादा पता भी नहीं था, लेकिन मेहनत की। जी। आपको पता है कैंपेन एक अच्छा खासा मरहला होता है, तो उस कैंपेन में मेहनत करते हुए हम आगे तक बढ़े हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह के लोगों ने भी साथ दिया, और अल्लाह का करम रहा कि पहले ही इलेक्शन में सबसे ज़्यादा वोट लेके मुज़फ़्फ़रगढ़ को मैंने मेंबर ज़िला तो कौंसिल आपका एक्सपीरियंस लोकल गवर्नमेंट के साथ काफ़ी अच्छा तब से लेके अब तक रहा है? बहुत अच्छा रहा। पहला एक्सपीरियंस तो बहुत अच्छा रहा, जी। क्योंकि एक जोश था, जज्बा था, वलवला था, सीखने की एक जुस्तजू थी। और सबसे बड़ी बात ये थी कि हम जिस मतलब मुज़फ़्फ़रगढ़ साउथ पंजाब का एक दूर दराज का इलाका है, तो एक मिशन था कि हमने कुछ बनना है और फिर कुछ करके दिखाना है। तो इसलिए जो है ना, मैं समझती हूँ कि हमें मौक़े भी अल्हम्दुलिल्लाह मिलते रहे, और कैपेसिटी बिल्डिंग भी हुई, ट्रेनिंग्स भी की, और फिर उसके बाद जो है किए। लेकिन मैं यहाँ ज़रूर बताना चाहूँगी कि पहले टेन्योर में मेरे जो देखने में चीज़ें आई हैं, बहुत कम ख़वातीन थी जो मेंबर थी। हम 33 ख़वातीन थी हम अपने हाउस की। तो आप यकीन कीजिए कि 3 या 4 ख़वातीन ऐसी थी जो काम करती थी, और उसमें से कोई 8-10 ऐसी ख़वातीन थी जो हाउस में आती थी। लेकिन बाकी जो लोग थे, बाकी जो ख़वातीन थी, वो किसी न किसी के घर की औरत थी। मतलब जो हमारे चेयरमैन था, नाज़िम था, उसके घर की कोई खाला, फूफी, इस तरह की ख़वातीन जो है वो सामने आई।
پھر کچھ ایسی خواتین کو بھی دیکھا جیسے میں نے پہلے کہا کہ وہی خواتین جو اپنے گھر سے لے کر آئے کیونکہ ان کا ایک کانسیپٹ تھا اویئرنیس ہاں، تو وہ اس میں بڑا اچھا ہمیں بہرحال کام کرنے کا اچھا ایکسپیرینس رہا. تو اب دوبارہ لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز میں آپ پارٹ لیں گی؟ انشاءاللہ ضرور لوں گی جی انشاءاللہ کی. اچھا ہمارے ساتھ ہیں مس سمیرہ مرزا. میں ان کے بارے میں ایک اور ویسے تو تعریف کی بالکل محتاج نہیں ہے لیکن میں بتاتی جاؤں کہ یہ بہت مشہور و معروف اینکر پرسن ہے بہت فیمس میڈیا چینلز کی, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ فارمر ممبر بھی ہیں بہاڑی ڈسٹرکٹ کونسل کی. جی سمیرہ, تو آپ بھی اس لوکل گورنمنٹ کا حصہ رہ چکی ہیں اور آپ نے کافی کام کیا. آپ کیا ایسے پرپزز تھے اور ایسے مقاصد تھے جو لے کر آپ نے اسٹیپ ان کیا لوکل گورنمنٹ میں؟ تھینک یو ماہم, آپ نے یہ سوال اٹھایا, اس سے مجھے اپنا محاسبہ کرنے کا بھی جو ہے وہ ایک موقع ملا ہے, کیونکہ شاید اتنے کلیئر مقاصد اس وقت نہیں تھے, لیکن اب اگر سوچتے ہیں کہ ہم نے یہ کیوں کیا یا اس سے ہمیں کیا حاصل ہوا تو وہ آپ کے پاس ایک لسٹ آ جاتی ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ میں ایک بہاڑی سٹی سے ہوں, ادھر سے ہی میں نے الیکشن کانٹیسٹ کیا, ادھر سے ہی میں ممبر ڈسٹرکٹ کونسل بھی بنی. تو شادی کے بعد بچوں کے بعد مطلب یہ پھر سوچا, وہ کیوں سوچا, کیونکہ میں ایک چھوٹے شہر سے تھی. میں اگر ملتان سے ایجوکیشن حاصل کر کے میں لاہور میں آ کے ایک سکسیزفل اینکر بن سکتی ہوں تو اٹس آل اباؤٹ کانفیڈینس, تو جو ہمارے چھوٹے سٹیز میں نہیں ہوتا ہے. تو اگر آپ کے پاس, پھر میں نے سوچا کہ اگر آپ کے پاس کانفیڈینس آ جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو پھر تو آپ کچھ بھی جو ہے وہ اچیو کر سکتے ہیں نا. تو پھر میرا یہ تھا کہ میں اگر میرے پاس کوئی ایسا فورم ہو کہ جس سے خواتین میں ایک کانفیڈنس ان کو دے سکوں, اس کے بعد ان کی اپنی لائن سیٹ ہو جائے گی نا کہ وہ کیا کرنا چاہتی ہیں, وہ کیا نہیں کرنا چاہتی ہیں. ٹھیک ہے, پھر انسان کے اندر کچھ خواہشات ہوتی ہیں. آپ ٹیچرس کو دیکھتے ہیں, آپ ٹیچر بننا چاہتے ہیں, آپ اینکرس کو دیکھتے ہیں, آپ اینکر بننا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو وہ پھر جب آپ کے پاس کانفیڈنس آ جائے گا نا, آپ کے پاس سوچنے یا سمجھنے کی صلاحیت آ جائے گی, ڈیسیژن میکنگ پاور آ جائے گی, تو پھر آپ کا گول سیٹ ہو جاتا ہے. بس میرا اتنا سا تھا کہ اگر میں ایک چھوٹے سے گھرانے سے, ایک چھوٹے سے شہر سے نکل کے اگر میں یہاں پر آ سکتی ہوں, اٹس آل اباؤٹ کانفیڈینس, تو وہی کانفیڈینس میں باقی عورتوں میں کیوں نہ دوں. تو پھر میں اپنے ہسبینڈ سے بھی ڈسکس کرتی ہے کیوں نہ کوئی این جی او بنائی جائے, کیونکہ لوگوں کو فیئرنیس دی جائے, اسپیشلی خواتین کو. تو وہ مین وائل پھر الیکشن آپ کو پتہ ہے بڑے عرصے بعد ہوئے تھے, تو مین وائل ایک یہ آیا, ایک اپرچونیٹی آئی, تو پھر ہم لوگوں نے بیٹھ کے ڈیسائیڈ کیا, کیونکہ تھوڑی سی پینیٹریشن بھی تھی پالیٹکس میں, بہاڑی کی پالیٹکس میں. تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہ اس فورم کو یوز کیا جائے نا, کیونکہ یہ وہ فورم ہے جو آپ بالکل گراس روٹ لیول تک جاتے ہیں اور آپ ان عورتوں کے پاس بھی جاتے ہیں کہ جو کبھی گھر سے باہر بھی نہیں نکلے ہوتے ہیں, کیونکہ یہ ایم این اے ایم پی ایز نہیں کر سکتے جو ہم لوگ کر سکتے تھے الیکٹ ہو کے. تو میرا تو یہی خواہش تھی. اور دوسرا سوال اس کا اگر آپ پوچھتی ہیں کہ میں اس میں کامیاب ہوئی ہوں ناکام, انفارچونیٹلی میں اس میں بالکل ناکام ہوئی ہوں. کلثوم کی میں سن رہی ہوں کی, اور مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ مطلب ان کا فرسٹ ایکسپیرینس بہت اچھا رہا ماشاء اللہ, کیونکہ وہ ٹینیور ہی ایسا تھا کہ وہ ٹینیور ابھی بھی ایک رول ماڈل کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے. جی بالکل, اسپیشلی 2001 کا جو ہے وہ اس کو ایک آئیڈیل ٹینیور سمجھا جاتا ہے لوکل گورنمنٹ کے لحاظ سے. تو ہمارے ذہن میں بھی وہی تھا کہ اگر ہم لوگ بھی آتے ہیں اس میں تو ہم لوگ بھی وہی پرفارمنس دیں گے, ہم لوگوں کی بھی وہی ایکٹیویٹیز ہوں گی, ہمارے پاس وہی پاورز ہوں گی, ٹھیک ہے نا, کہ جس سے ہم کچھ چینج کر سکیں گے. لیکن انفارچونیٹلی آپ کے بھی سامنے ہی ہے کیا سچویشن رہی. نون لیگ کی گورنمنٹ میں ہوئے, پھر نون لیگ کی گورنمنٹ چلی گئی, پھر انہوں نے بھی پاورس نہیں دی, ان کے پاس بھی سال 1.5 سال تھا لیکن انہوں نے بھی ہمیں پاورس نہیں دی. پھر نئی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے کہا کہ جی یہ تو ان کی الیکشن ہے تو ان کو ہم ختم کریں گے, ہم اپنے لوگ لے کر آئیں گے. اور وہ اب تک آپ کے سامنے کہ لنگر آن چیزیں ہوتی آئی ہیں, اور اب کہیں جا کے ابھی ہمیں جو کلیئر ایک پکچر ہے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی. تو انفارچونیٹلی مائی ایکسپیرینس واز ویری بیڈ.